नाज़रीन, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आने के एतबार से सबसे आखिरी और आलम अरवा में सबसे पहले नबी हैं। हत्ता कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम रूह और जिस्म के दरमियान थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मखलूक में तकद्दम रखा और शर्फ व बुजुर्गी अता फरमाई। अल्लाह ताला चूंकि अज़ल से है और कदीम है, ऐसे ही उसने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत और इंसानियत में कदीम रखा और आपके ज़हूरे ज़ाहिरी से कबल ही आपके इस्म मुबारक को जन्नत के हर मकाम पर, उरान जन्नत के सीनों पर और अर्श पर लिखा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्म मुबारक सिफ्त अव्वल कैसे हुआ? तो ये अव्वलियत इसी बिना पर है कि आपकी तख्लीक मौजूदात में सबसे अव्वल है, जैसा कि हदीस शरीफ के अल्फाज हैं, अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को तख्लीक किया। और एक मौका पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं इरशाद फरमाया, कुन्तु नबिय्यं व इन्न आदमा लमुनजदिलुन फी तीनतिही, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम अपने खमीर में थे। हजरत अरबाज बिन सारिया रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम अपनी तैनत में पड़े थे, यानी इससे कबल आदम में रूह डाली जाती, वो जमीन पर डाल दिए गए थे। इरशाद बारी ताला है, व इज़ अख़ज़ना मिनन नबिय्यीन मीसाक़हुम व मिनका व मिन नूह व इब्राहीम व मूसा व ईसा इब्न मरियम व अख़ज़ना मिनहुम मीसाक़न गलीज़ा। और ए महबूब, याद करो जब हमने नबियों से अहद लिया, और तुमसे और नूह से और इब्राहीम से और मूसा और ईसा बिन मरियम से, और हमने उनसे पुख्ता अहद लिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस फरमान में उस ऐद की जानिब इशारा है जब अल्लाह ने रोज़े मीसाक अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम से इस बात का ऐद लिया कि वो जिस मनसबे नबुव्वत पर फायज किए जा रहे हैं वो उस मनसब का हक अदा करेंगे। जब अल्लाह ताला ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर तख्लीक फरमाया तो नूर मोहम्मदी को हुक्म दिया कि वो तमाम अनवार अंबिया यानी अरवाह अंबिया की जानिब मुतवज्जे हों। बस आपने अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम की अरवाह को अपने नूर से ढांप लिया। अंबियाए कराम की अरवाह ने बारगाह इलाही में अर्ज किया, ए हमारे परवरदिगार, हमें किसके नूर ने ढांप लिया? अल्लाह ताला ने फरमाया, ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला का नूर है, अगर तुम इन पर ईमान लाओगे तो मैं तुम्हें मनसबे नबुव्वत पर फायज फरमाऊंगा। चुनाचे अरवाह अंबिया ने अर्ज किया, हम इन पर और इनकी नबुव्वत पर ईमान लाए। अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या मैं खुद तुम्हारे ईमान पर गवाह न बन जाऊं? अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम ने अर्ज किया, हम इकरार करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, मैं तुम्हारे इस इकरार पर गवाह हूं। सूरह आले इमरान में इरशाद बारी ताला है, व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिक्मा सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुन लिमा मअकुम लतुअमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना क़ाल अअक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इस्री क़ालू अक़ररना क़ाल फ़शहदू व अना मअकुम मिनश्शाहिदीन। और याद करो जब अल्लाह ने अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम से उनका अहद लिया जो मैं तुमको किताब और हिकमत अता करूं, फिर तशरीफ लाए तुम्हारे पास वो रसूल कि तुम्हारी किताबों की तस्दीक फरमाए, तो तुम जरूर उस पर ईमान लाना और जरूर उसकी मदद करना। फरमाया, क्या तुमने इकरार किया और इस पर मेरा भारी जिम्मा लिया? अरवाए अंबिया ने अर्ज किया, हमने इकरार किया। फरमाया, तो एक दूसरे पर गवाह हो जाओ और मैं भी तुम्हारे साथ गवाहों में से हूं। हजरत अलीउल मुर्तजा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम इस आयत की तफसीर यूं फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने
हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम के ज़माने से किसी नबी को मबूस नहीं फरमाया, और वो अम्बिया जो आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने तक आए हैं किसी नबी को मबूस नहीं फरमाया, मगर उस नबी से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अहद लिया कि अगर आप मबूस फरमाए जाएं और वो नबी जिंदा हों तो उस नबी के लिए लाजिम है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए और आपकी हिमायत करे, और वो नबी उन कुल उमूर के साथ अपनी कौम से ये अहद ले। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर सबसे पहले तख्लीक किया गया और आप इस एतबार से अव्वल हैं, और आपको तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के बाद मबूस फरमाया गया। इस एतबार से आप आखिर यानी खातिमुल अंबिया भी हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ने हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो उन्हें उनकी औलाद से आगाह किया, और हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद के खसाइल फ़ज़ाइल को देखा, और फिर मुझे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे आखिर में एक नूर की सूरत में देखा तो बारगाह इलाही में अर्ज़ किया, इलाही ये नूर कैसा है? अल्लाह ताला ने फरमाया, ये तुम्हारा बेटा अहमद है, और यही अव्वल है और यही आखिर है, और यही सबसे पहले शफी और यही सबसे पहले शिफात वाले तस्लीम किए गए हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब जिब्राइल मेरे पास हाजिर हुए और मुझे या ज़ाहिरो या बातिनो के अलकाबात से सलाम किया, मैंने कहा ये सिफ़ात तो अल्लाह अज़्ज़ व जल की हैं, फिर कोई मखलूक कैसे इन सिफ़ात के लायक हो सकती है? जिब्राइल ने अर्ज़ किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इन सिफ़ात के साथ तमाम अंबिया व मुरसलीन पर बुजुर्गी अता फरमाई है और अपने नामों सिफ़ात के साथ आपको मुत्तसिफ फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को कायनात की हर शय की तख्लीक से कबल तख्लीक किया, और आपके नूर से कायनात की दीगर अशिया को तख्लीक फरमाया, और आपके नूर से ही लोह कलम, ज़मीन व आसमान, जन्नत व जहन्नुम, मलाइका व जिन्न व इंस वगैरह बनाए गए। इस ज़मन में हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं मैंने बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, मुझे इसकी खबर दीजिए कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले क्या शय तख्लीक फरमाई। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए जाबिर, बेशक अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तमाम अशिया की तख्लीक से कबल अपने नूर से तुम्हारे नबी का नूर पैदा फरमाया, बस अल्लाह ने जैसा चाहा उसे सैर करवाई, और उस वक्त न लो थी और न कलम, न जन्नत थी और न जहन्नुम, न कोई फरिश्ता था और न कोई आसमान, न ज़मीन थी और न कोई सूरज व चांद, और न ही कोई जिन्न व इंस था। हजरत इमाम अली बिन हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम से और उन्होंने अपने वालिद हज़रत अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम से रिवायत बयान की है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तख्लीक आदम से 14,000 बरस कबल पैदा किया गया और उससे कबल मैं अपने रब के सामने एक नूर था। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया, ए जिब्राइल, बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी उम्र का दुरुस्त अंदाज़ा तो नहीं, मगर ये ज़रूर याद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अज़मत के चौथे पर्दे में एक सितारा चमका करता था, और वो सितारा 70,000 साल के बाद एक मर्तबा चमकता था। मैंने अपनी ज़िंदगी में वो सितारा 72,000 मर्तबा देखा है।
हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बात सुनी तो तबस्सुम फरमाया और फरमाया व इज़्ज़ति रब्बी अना ज़ालिकल कौकब, ए जिब्रील मुझे रब्बे ज़ुल जलाल की कसम वो सितारा मैं ही हूँ। ताजदार अंबिया व मुरसलीन हुजूर ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अना मिन नूरिल्लाहि व कुल्लल खलाइक मिन नूरी, बेशक मैं अल्लाह के नूर से हूं और तमाम मखलूक मेरे नूर से है। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरे अनवर से लेकर पांव तक नूर ही नूर थे, और अगर आप लिबास बशरियत में न होते तो आपकी जानिब निगाह भर कर देखना और आपके हुस्नो जमाल का इदराक करना हरगिज मुमकिन न होता। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं अल्लाह ने जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर पैदा किया, यानी आपके नूर पर कमालात और नबूवत की इजाफत की और आपकी खलकत को अल्लाह ने अकमल किया और उसे अमर फरमाया, तो अंबियाए कराम के अनवार की तरफ देखे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर ने उन अंबियाए कराम को उस दर्जा ढांप लिया जिसका सबब वो बारगाह खुदाबंदी में यूं गोया हुए, ऐ हमारे रब ये कौन है जिसके नूर ने हमें ढांप लिया। अल्लाह ने फरमाया ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला का नूर है, और अगर तुम इस पर ईमान लाते हो तो मैं तुम्हें नबी कर देता हूं। फिर तमाम अंबिया ने कहा हम आप पर और आपकी नबूवत पर ईमान लाए। अल्लाह ने फिर उन अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम से फरमाया तुम कहो तो मैं तुम पर गवाही दूं। उन्होंने कहा बेशक, बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी गवाही दी। हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम से भूल हुई तो आप अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदाबंदी में अर्ज किया इलाही मैं तुझसे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से अर्ज करता हूँ कि मेरी मग़फ़िरत फरमा दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ए आदम तुझे मोहम्मद की पहचान कैसे हुई जबकि मैंने अभी उन्हें दुनिया में पैदा नहीं किया। आपने अर्ज किया इलाही जब तूने मुझे अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया और अपनी रूह मुझ में फूंकी तो मैंने सर उठाया और मैंने अर्श पर ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ देखा। बस मैं जान गया कि तूने अपने नाम के साथ जिस नाम को मिलाया वो तेरे नज़दीक दीगर मखलूक में सबसे ज़्यादा महबूब होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ए आदम तुमने सच कहा और मोहम्मद मेरे नज़दीक तमाम मखलूक से ज़्यादा महबूब हैं, और जब तुम उनके वसीला से मग़फ़िरत तलब कर रहे हो तो मैंने तुम्हें मुआफ़ किया, और अगर मोहम्मद न होते तो मैं तुम्हें भी हरगिज़ पैदा न करता। रिवायात में आता है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उनकी लग़ज़िश की बिना पर जन्नत से निकाला जाने लगा तो आपने अर्श पर और जन्नत के हर गोशे पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामे नामी इसमें गरामी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इसमें मुबारक के साथ देखा, यानी ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा देखा। आपने बारगाह खुदाबंदी में अर्ज़ किया इलाही ये मोहम्मद कौन है। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फरमाया ये तुम्हारे फर्जंद हैं, और अगर वो ना होते तो मैं तुम्हें भी हरगिज़ पैदा न करता। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया इलाही तुझे इस फर्जंद की हुर्मत का वास्ता तू इसके बाप पर रहम फरमा। अल्लाह ने फरमाया अगर तुम मोहम्मद के वसीला से कुल अहले समावातो अर्ज़ की शिफात करते तो हम तुम्हारी इस शिफात को भी कबूल फरमा लेते। रिवायात में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अंबिया की गिनती के बराबर लाठियाँ दी। ये तायुन नहीं किया जा सकता कि वो लाठियाँ कितनी और कैसी थीं। बाद अज़ां हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया ए मेरे बेटे
جب میرے بعد تم میرے قائم مقام ہو تو اس منصب و خلافت کو امارت التقوی اور عروۃ الوثقی کے ساتھ لو، اور جب تم اللہ رب العزت کا ذکر کرو تو اس کے ساتھ ہی نام محمد لیا کرو، کیونکہ میں نے عرش الہی کے ستونوں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک اس وقت لکھا دیکھا جب میں روح اور مٹی کے درمیانی مرحلے میں تھا۔ اس کے بعد مجھے آسمانوں کی سیر کرائی گئی، میں نے آسمان میں ہر جگہ اور ہر مقام پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھا دیکھا۔ پھر میرے رب نے مجھے جنت میں ٹھہرایا تو میں نے جنت میں ہر محل اور ہر دریچہ پر اسم محمد تحریر دیکھا۔ میں نے نام محمد کو حوروں کی پیشانیوں پر اور جنت کے درختوں پر اور درخت طوبہ کے ہر پتا پر اور سدرۃ المنتہا کے ہر ورق پر اور پردوں کے ہر گوشے پر اور فرشتوں کی آنکھوں کے درمیان لکھا دیکھا۔ تو تم اس اسم گرامی یعنی محمد کا کثرت سے ذکر کرو، کیونکہ فرشتے بھی اس کا ورد کرتے ہیں۔ روایات میں آتا ہے اللہ رب العزت نے حضرت حوا سلام اللہ علیہا کو اس لیے پیدا فرمایا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس قرار پکڑیں اور حضرت آدم علیہ السلام حضرت حوا سلام اللہ علیہا کے پاس آرام پائیں۔ جس وقت حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا سلام اللہ علیہا سے مقاربت کی تو آدم علیہ السلام کے اوصاف جمیلہ حوا سلام اللہ علیہا پر حاوی ہوئے اور حضرت حوا 20 مرتبہ حاملہ ہوئیں اور 40 بچے پیدا کیے، مگر حضرت شیس علیہ السلام تنہا پیدا ہوئے، اور حضرت شیس علیہ السلام کو یہ مرتبہ ان کی بزرگی کی بدولت ملا جو نور محمد ہے، اور نور حضرت شیس علیہ السلام کی پیشانی پر روشن تھا، اور ملائکہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت دی تھی۔ پھر جب حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ہوا تو حضرت شیس علیہ السلام ان کی کل اولاد پر وصی مقرر ہوئے، اور پھر حضرت شیس علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر اپنے بیٹے حضرت انوش علیہ السلام کو اپنا وصی مقرر کیا، اور انہوں نے اللہ کے اس حکم کے بعد جان لیا کہ اب میرا وقت وصال نزدیک ہے، اور آپ علیہ السلام نے اپنے باپ حضرت آدم علیہ السلام کی مانند حضرت انوش علیہ السلام کو وصیت فرمائی کہ وہ اس نور کو پاک عورتوں کے سوا کسی میں منتقل نہ کریں، اور پھر یہ وصیت جاری رہی یہاں تک کہ اللہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور کو حضرت عبداللہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی پشت پر منتقل فرما دیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دور جاہلیت سے جو امور تھے ان میں سے کسی امر نے مجھ کو نہیں جنا مگر نکاح اسلام نے۔ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عظیم معجزہ ہے کہ دور جاہلیت میں نکاح کے کئی طریقے رائج تھے جو باطل تھے، اور ان میں سے بیشتر زنا کی اقسام تھی، اور جنہیں زنا نہیں کہا جاتا انہیں نکاح جاہلیت کہا جاتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آباء و اجداد کی یہ فضیلت تھی کہ انہوں نے کوئی نکاح ایسا نہیں کیا جسے نکاح جاہلیت کہا جا سکے، اور اسی بنا پر آپ کا نسب ہر قسم کے عیوب سے پاک ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، فرماتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ نے اپنی مخلوق کو برگزیدہ فرمایا اور پھر مخلوق میں سے بنی آدم کو برگزیدہ کیا، اور پھر بنی آدم سے اہل عرب کو برگزیدہ کیا، اور پھر اہل عرب میں مجھ کو برگزیدہ کیا، پس ہمیشہ اچھوں سے اچھوں کو چنا اور مجھ کو سب سے اچھا پیدا کیا۔ اور تم لوگ سن لو، جس شخص نے عرب کو دوست رکھا اس نے میری محبت کے سبب دوست رکھا، اور جس شخص نے عرب سے بغض کیا اس نے میرے بغض کی بنا پر ان سے بغض کیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، فرماتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے خلق کو پیدا کیا، پھر خلق کو عمدہ اقوام میں
मुझे पैदा किया, और फिर अल्लाह ने कबाइल का इंतखाब किया और उनके उम्दा कबीले में मुझे पैदा किया, और फिर अल्लाह ने घरानों को मुंतखब किया और उनमें से सबसे उम्दा घराने में मुझे पैदा किया, और मैं उनसे रूह और ज़ात और असल में बेहतर हूं। रिवायात में आता है कि बादशाह बख्त नसर ने बहुत बुरा ख्वाब देखा, जिसके डर से वो लरज उठा, मगर बेदार होने के बाद ख्वाब को भूल गया। उसने काहिनों और जादूगरों को बुलाया और असराते ख्वाब को बयान किया और ताबीर पूछी। उन्होंने कहा, ख्वाब बयान करो। बख्त नसर ने कहा, ख्वाब तो याद नहीं। उन्होंने कहा, जब तक ख्वाब हमारे सामने ना हो ताबीर कहाँ से होगी। फिर बख्त नसर ने हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को बुलाया और सारे हालात बयान किए। उन्होंने फरमाया, ए बख्त नसर, तुमने ख्वाब में बहुत बड़े बुत को देखा है, जिसके पांव ज़मीन में हैं और सर आसमान में। उसके ऊपर का हिस्सा सोने का है और दरमियानी हिस्सा चांदी, और उसका निचला धड़ तांबे का, और उसकी पिंडलियां लोहे की, और उसके पांव खनखनाती मट्टी के हैं। तुम उसको देखकर उसके हुस्न जमाल और कारीगरी पर हैरत ज़दा हो रहे थे। अल्लाह ने आसमान से पत्थर फेंका जो उसके सर के दरमियान गिरा, और वो रेजा रेजा हो गया, हत्ता कि उसका सोना, चांदी, तांबा, लोहा और मट्टी के ज़र्रात इस तरह घुल मिल गए कि तुमने ख्याल किया कि अगर रूए ज़मीन के तमाम जिन्न इंस मिलकर भी इसके मखलूत अज्जा या ज़र्रात को अलहदा अलहदा करना चाहें तो आजिज़ रहें। और तुम डर रहे थे कि अगर हवा चलेगी तो इसे उड़ा कर ले जाएगी, और तुमने उस पत्थर को देखा जो उस पर मारा गया था। वो बढ़ता जा रहा है, यहाँ तक कि उसने तमाम रूए ज़मीन को घेर लिया। उस वक्त तुम्हें उस पत्थर और आसमान के सिवा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। बख्त नसर ने कहा, आपने सच फरमाया, मैंने यही ख्वाब देखा है, और इसकी ताबीर क्या है। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बुत वो मुख्तलिफ उम्मतें हैं जो इब्तिदाई, वस्त और आखिर ज़मानों में होंगी, और वो पत्थर जिससे उस बुत को पाश पाश किया गया है वो अल्लाह अज़्ज़ वजल का दीन है, जिसके ज़रिए आखिरी ज़माने में तमाम उम्मतों को ख़त्म किया जाएगा, ताकि उस दीन को तमाम अदियान पर गालिब फरमा दे। उसके लिए अल्लाह अज़्ज़ वजल अरब से नबी उम्मी को मबूस फरमाएगा, और उसके ज़रिए सारी उम्मतों और तमाम दीनों को मनसूख करेगा, और वो दीन तमाम अदियान पर गालिब होगा, जिस तरह के तुमने पत्थर को तमाम रूए ज़मीन पर गालिब और पूरी फ़िज़ा पर मुहीत देखा है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मैं हजर अस्वद के करीब सो रहा था। मैंने एक ख्वाब देखा तो मुझ पर खौफ तारी हो गया। मैं बहुत बेचैनी महसूस करने लगा। मैं एक कुरैशी काहिन के पास आया और उससे कहा, मैंने आज ख्वाब देखा है कि एक दरख्त इस तरह खड़ा है कि उसकी ऊंचाई आसमान तक और शाखें मशरिक व मगरिब तक फैली हुई हैं, और उस दरख्त के नूर को मैंने सूरज की रोशनी से 70 गुना ज़्यादा देखा, और उसके सामने अरब व अजम को मैंने सजदा रेज देखा, और मैं देख रहा था कि वो दरख्त अपनी अजमत, नूर और बुलंदी में हर लम्हा इजाफा कर रहा है। एक लम्हा वो छुपता है और दूसरे लम्हे ज़ाहिर हो जाता है। मैंने देखा कि एक जमात कुरैश उसकी शाखों से लिपट गई है, और दूसरी जमात उसके कांटों में कोशां है, यहाँ तक कि ये जमात उसको काटने के कवी इरादे से दरख्त के करीब पहुंची ही थी कि मुझे एक खूबरू, हसीन व जमील और लताफत व खुशबू से मुअत्तर शख्स कि उसको देखने से पहले मैं ऐसे शख्स का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था नजर आया। ये खूबरू जवान उस जमात के लोगों की कमरें तोड़ता और आंखें निकालता रहा। फिर मैंने चाहा कि हाथ बढ़ाकर उस दरख्त से कुछ लूं, मगर कामयाब न हुआ। मैंने दरियाफ्त किया, उस दरख्त से कौन लोग फल ले सकते हैं? जवाब मिला, सिर्फ वो लोग जो मजबूती से लिपटे हुए हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, काहिन को ख्वाब सुनाने के बाद मेरी नज़र उसके चेहरे पर ठहरी तो मैंने देखा उसका चेहरा फक हो गया।
پھر کاہن نے خواب کی تعبیر بیان کرتے ہوئے کہا، اگر تمہارا خواب سچا ہے تو تمہاری پشت سے ایک ایسا فرزند پیدا ہوگا جو مشرق و مغرب کا مالک ہوگا، اور ایک مخلوق اس کی خوبیوں کو دیکھ کر اس سے وابستہ ہو جائے گی، اور یقیناً وہ درخت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات ہے۔ زمانہ قدیم میں جب مکہ والوں کا مقابلہ بنی خزاع سے ہوا اور بنی خزاع غالب رہے تھے تو مکہ والے مجبوراً مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر چلے گئے، اور پھر بنی خزاع کے سردار عمر بن حارث نے دشمنی کی بنا پر حجر اسود کو خانہ کعبہ سے الگ کر کے اسے زمزم کے کنویں میں پھینکوا دیا، اور اس کے علاوہ دیگر تبرکات خانہ کعبہ کو بھی زمزم کے کنویں میں پھینکوا کر اس نے زمزم کے کنویں کو بند کر دیا، اور خود اپنے قبیلے سمیت یمن چلا گیا، جہاں اللہ رب العزت کا عذاب ان پر نازل ہوا اور وہ سب کسی مہلک مرض میں مبتلا ہو کر مارے گئے۔ مکہ والے بنی خزاع کے جانے کے بعد پھر سے مکہ مکرمہ میں آباد ہوئے، اور پھر آب زمزم کا کنواں حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے تک پوشیدہ رہا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو خواب میں وہ جگہ دکھائی گئی جہاں آب زمزم کا کنواں موجود تھا۔ آپ نے صبح بیداری کے بعد اس جگہ کی کھدائی کا ارادہ کیا۔ لوگوں نے آپ کا طرز عمل دیکھا تو آپ کے مخالف ہو گئے، اور اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ جگہ اب بتوں کی اماجگاہ بن چکی تھی۔ لوگوں کی مخالفت کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ آپ کے ساتھ اس کام میں شریک ہونا چاہتے تھے، مگر آپ نے اس وقت اپنے اکلوتے بیٹے حارث کے سوا کسی کو اس کام میں شریک کرنا مناسب نہ سمجھا۔ بالآخر فیصلہ ہوا کہ شام کے ایک کاہن حزیم کو ثالث مقرر کیا جائے، اور ہر قبیلے کا ایک شخص آپ کے ساتھ ملک شام جائے، اور حزیم جو بھی فیصلہ کرے وہ سب کو منظور ہوگا۔ چنانچہ جب یہ قافلہ ملک شام کی جانب روانہ ہوا تو راستے میں پانی ختم ہو گیا۔ جب شدت پیاس سے سب نڈال ہو گئے تو اس دوران حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی اونٹنی کو ٹھوکر لگی، اور اس کی ٹھوکر سے پانی کا ایک چشمہ جاری ہو گیا، جسے تمام لوگوں نے خوب سیر ہو کر پیا۔ لوگوں نے آپ کی اس کرامت کے بعد فیصلہ کیا کہ اب انہیں حزیم کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، اور آپ جو کریں وہ مناسب ہوگا۔ پھر یہ قافلہ واپس مکہ مکرمہ آ گیا، اور آپ نے اپنے بیٹے حارث کے ساتھ آب زمزم کے کنویں کی تلاش میں کھدائی شروع کی، اور بالآخر 3 دن کے بعد آب زمزم کا کنواں مل گیا۔ آپ نے سوچا اگر میرے 10 بیٹے ہوتے تو میرے لیے یہ کام آسان ہوتا، اور دیگر قبائل میں بھی مجھے معزز اور مکرم خیال کیا جاتا۔ چنانچہ آپ نے اس وقت بارگاہ الہی میں دعا کی، اے اللہ، اگر تو مجھے 10 بیٹے عطا فرمائے گا تو میں ان میں سے ایک بیٹا تیری راہ میں قربان کروں گا۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے بارگاہ الہی میں نظر مانی تھی کہ اگر مجھے 10 فرزند عطا فرمائے گا تو میں ایک فرزند کو رائے خدا میں قربان کروں گا۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے آپ کو 10 بیٹے عطا فرمائے، جن کے نام یہ ہیں: حارث، زبیر، حجل، زرار، مقوم، ابو لہب، حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ، اور حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ اپنی نظر کو بھول چکے تھے، مگر ایک رات جب آپ کعبہ کے پاس سو رہے تھے، آپ نے خواب میں ایک ندا سنی کہ تم اپنی نظر کو پورا کرو۔ آپ جب بیدار ہوئے تو اپنی نظر پوری کرنے کے لیے ایک مینڈا ذبح کیا اور فقراء و مساکین کو کھانا کھلایا، اور یہ گمان کیا کہ شاید میری نظر پوری ہو گئی، مگر اگلی رات پھر خواب میں ندا سنائی گئی، اس سے بھی بہتر ذبح کرو۔ آپ جب بیدار ہوئے تو ایک اونٹ کو ذبح کیا اور فقراء و مساکین کو کھانا کھلایا۔ تیسری رات آپ کو پھر خواب میں وہی ندا سنائی گئی کہ اس سے بھی بہتر ذبح کرو۔ آپ نے دریافت کیا اس سے بہتر کیا ذبح کروں؟ ندا آئی، اپنے بیٹوں میں سے ایک بیٹے کو ذبح کرو جس کی تم نے نظر مانی تھی۔
حضرت عبدل مطلب رضی اللہ تعالی عنہ جب بیدار ہوئے تو اس غم میں مبتلا تھے کہ اپنے کس بیٹے کو ذبح کروں۔ آپ نے اپنے تمام بیٹوں کو جمع کیا اور انہیں اپنی نظر کے متعلق فرمایا۔ بیٹوں نے کہا ہم آپ کے فرما بردار ہیں اور آپ جسے چاہیں ذبح کریں۔ آپ نے قرعہ نکالا اور وہ قرعہ حضرت عبداللہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے نام نکلا۔ آپ کو اپنے اس بیٹے سے والہانہ محبت تھی اور دیگر بیٹوں کی نسبت حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کو عزیز رکھتے تھے۔ چنانچہ آپ نے مشورہ کیا اور پھر طے پایا کہ قرعہ دوبارہ نکالا جائے اور ساتھ ہی 10 اونٹ بھی ذبح کیے جائیں۔ آپ نے 10 مرتبہ قرعہ نکالا اور ہر مرتبہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام نکلا، اور پھر جب اونٹوں کی تعداد 100 تک پہنچ گئی تو آپ نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے ان 100 اونٹوں کو قربان کیا اور اس کا گوشت فقراء اور مساکین میں تقسیم فرما دیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ جب حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح کا ارادہ کیا اور انہیں لے کر نکلے تو ایک کاہنہ کے پاس سے گزر ہوا۔ یہ کاہنہ مذہباً یہودی تھی اور اس نے دیگر آسمانی کتب کا بھی مطالعہ کیا ہوا تھا، اور اس کاہنہ کا نام فاطمہ تھا۔ فاطمہ نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ میں نور نبوت کا مشاہدہ کیا اور کہنے لگی آپ مجھ سے ہم بستری کریں، میں 100 اونٹ آپ کو دوں گی۔ حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اگر تو حرام طریقے سے مجامعت کرنا چاہتی ہے تو یہ مجھے ہرگز منظور نہیں، اور اگر حلال طریقے سے مجامعت کرنا چاہتی ہے تو پھر میری واپسی کی منتظر رہنا۔ پھر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا سے ہوا اور آپ وہاں 3 دن مقیم رہے، اور اس دوران حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا سے مجامعت کی۔ پھر جب آپ واپسی کے لیے روانہ ہوئے تو راستے میں فاطمہ کے پاس سے گزر ہوا تو آپ اس کے پاس گئے اور فرمایا میرے باپ نے میرا نکاح آمنہ سے کر دیا ہے اور میں ان کے پاس 3 دن رہا ہوں۔ فاطمہ بولی اللہ کی قسم میں بدکار نہیں، اور میں نے آپ کی پیشانی میں ایک نور دیکھا تھا اور پھر مجھے خواہش ہوئی کہ وہ نور مجھ میں منتقل ہو، اور اللہ نے جس میں چاہا اس نور کو منتقل کر دیا۔ حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نور نبوت کی امین بن چکی تھیں، اور جب نور مصطفیٰ بذریعہ حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے رحم میں منتقل ہوا تو روئے زمین پر موجود تمام بت سرنگوں ہو گئے، اور تمام شیاطین اپنے کاموں سے کنارہ کش ہو گئے، اور ملائکہ نے ابلیس کے تخت کو سرنگوں کر کے سمندر میں پھینک دیا، اور وہ 40 روز تک وہاں ابتلا میں مبتلا رہا اور فریاد کرتا رہا اور شور مچاتا رہا۔ پھر ابلیس کی تمام ذریت جمع ہوئی اور ابلیس نے ان سے کہا تم پر صد افسوس کہ محمد بن عبداللہ پیدا ہو گئے، اور اب لات و عزا اور تمام بتوں کی عبادت باطل ہو جائے گی، اور دنیا اب نور توحید سے معمور ہوگی، اور اسی طرح عرب کے تمام قبائل اور قریش کے تمام کاہن اپنی اس بت تراشی پر شرمندگی محسوس کریں گے اور کہانت کا علم ان سے چھین لیا جائے گا۔ اور پھر اسی رات زمین و آسمان سے یہ صدا بلند ہوئی، اس نبی آخر الزماں کی آمد نزدیک ہو گئی۔ پھر اس نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 9 ماہ تک حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا کے بطن اطہر کو منور کیا، اور پھر حضرت آمنہ سلام اللہ علیہا ہر قسم کے رنج و علم سے آزاد ہو گئیں۔ ابراہہ یمن کا بادشاہ تھا، اور وہ اپنے لشکر کے ہمراہ خانہ کعبہ کو شہید کرنے کی غرض سے مکہ مکرمہ آیا تھا۔ اللہ رب العزت نے ابراہہ اور اس کے لشکر کا ذکر قرآن مجید کی سورہ فیل میں یوں ارشاد فرمایا ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔
अबराहा को इल्म हुआ कि हज के दिनों में लाखों लोग मक्का मुकर्रमा जाते हैं और अपने साथ नजर हिदाया लिए हुए होते हैं और वो खाना काबा की जियारत करते हैं। अबराहा ने बुग़्ज़ो अनाद की बिना पर सिना शहर में एक शानदार इमारत तामीर करवाई और उस इमारत की दीवारें और दरवाजे खालिस सोने और चांदी के थे और ये इमारत जवाहिरात से मुज़य्यन थी। जब इमारत की तामीर मुकम्मल हो गई तो अबराहा ने अपनी आवाम को हुक्म दिया कि वो उस इमारत का तवाफ करें। बनी केनाना का एक शख्स जो उस इमारत की सफाई सुथराई पर मामूर था, एक दिन वो उस इमारत में पाखाना करके भाग गया। अबराहा ने तहकीक का हुक्म दिया तो मालूम हुआ कि वो शख्स मक्का मुकर्रमा का रिहायशी था। अबराहा सख्त गुस्से में आ गया और उसने इरादा किया कि वो अपनी इमारत की तौहीन का बदला खाना काबा से लेगा। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि उस दौरान एक और वाकया रूनमा हुआ। मक्का मुकर्रमा से एक काफिला उस इमारत के पास से गुजरा और रात के वक्त उसके नजदीक खैमजन हुआ। रात को उन्होंने आग रोशन की तो तेज हवा ने उस आग को भड़का दिया, जिससे अबराहा की बनाई हुई इमारत भी उस आग की लपेट में आ गई और जलकर राख हो गई। काफिले वालों ने जब ये सूरत हाल देखी तो वहां से फरार होने में गनीमत जानी। उन पे दर पे होने वाले वाकयात ने अबराहा के गुस्से की आग को मजीद भड़का दिया और उसने हुक्म दिया कि हाथियों का एक बड़ा लश्कर तैयार किया जाए और फिर महमूद नामी एक हाथी अबराहा की सवारी के लिए भी तैयार किया गया। अबराहा अपने लश्कर को लेकर मक्का मुकर्रमा की जानिब रवाना हुआ और रास्ते में उनका लश्कर जब ताइफ पहुंचा तो वहां बनी सकीफ ने उस लश्कर की इआनत की और एक शख्स अबू गाल को अबराहा के लश्कर की रहनुमाई के लिए हमरा भेजा। अबराहा और उसके लश्कर को लेकर अबू गाल मकाम मगमस पहुंचा और फिर अबू गाल की मौत उसी मकाम पर हो गई। अबराहा ने असवद बिन मकसूद को मक्का मुकर्रमा भेजा और उसने अहले मक्का का माल और मवेशी लूट लिए और उन मवेशियों में हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो के 200 ऊंट भी शामिल थे। अबराहा ने हन्नात हुमैरी को मक्का मुकर्रमा भेजा और हन्नात ने मक्का मुकर्रमा पहुंचने के बाद तमाम सरदारों से मुज़ाकरात किए और कहा, हम यहां तुमसे लड़ने नहीं आए बल्कि खाना काबा को मुनहदिम करने के लिए आए हैं और अगर किसी ने मुजामत की तो वो अपने अंजाम के लिए तैयार रहे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हन्नात उमैरी से कहा, हम तुम्हारे साथ झगड़ा नहीं करेंगे और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर है जो उसके खलील हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था और अब अल्लाह की मर्जी है कि वो अपने घर की हिफाजत कैसे करता है। हन्नात हुमैरी ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो से कहा, आप मेरे साथ चलें और यही तमाम बातें अबराहा से कहें। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो उसके साथ अबराहा के पास गए और आपने अबराहा के लश्कर में मौजूद अपने एक दोस्त का हाल पूछा जिसका नाम जू नसर था और उसने अबराहा को खाना काबा के इन्हिदाम से मना किया था, जिस पर अबराहा ने उसे कैद कर दिया था। आपने अबराहा से मुलाकात से कबल अपने उस दोस्त से मुलाकात की और अपने 200 ऊंटों का जिक्र किया। जू नसर ने कहा, मैं इस वक्त कैद में हूं और आपकी मदद नहीं कर सकता। आप अनीस नामी एक फीलबान से मिले। फिर जू नसर ने एक सिफारशी रुका भी अनीस के नाम दिया। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो जब अनीस के पास गए और उसे वो रुका दिया तो अनीस ने आपकी अबराहा से मुलाकात का इंतजाम किया और अबराहा से कहा, ये कुरैश के सरदार हैं। अबराहा ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो को देखा तो वो आपके रोबो दबदबे से बेहद मुतासिर हुआ और तख्त से नीचे उतरकर आपके पास आ गया। फिर अबराहा ने तर्जुमान से कहा, वो इनसे पूछे कि इन्हें क्या चाहिए। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मुझे मेरे 200 ऊंट वापस चाहिए।
ابراہ نے کہا میں آپ کے روب و دبدبا سے متاثر ہوا، مگر آپ نے اپنے اونٹوں کی واپسی کا مطالبہ کیا ہے جبکہ خانہ کعبہ کا کچھ ذکر نہیں کیا جو آپ اور آپ کے اہل مکہ کے نزدیک مکرم و محترم ہے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اونٹ میری ملکیت ہیں جبکہ خانہ کعبہ میری ملکیت نہیں، اور وہ جس کی ملکیت ہے وہ اس کی حفاظت بخوبی کر سکتا ہے اور اسے مجھ جیسے محافظ کی کچھ ضرورت نہیں ہے۔ ابراہ نے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی بات سنی تو آپ کے اونٹ آپ کو واپس لوٹا دیے۔ آپ مکہ مکرمہ واپس آئے اور اہل مکہ سے کہا وہ سب پہاڑوں پر پناہ لے لیں، اور ابراہ کا لشکر بہت بڑا ہے، اس سے جھگڑا مول لینا ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے۔ پھر حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ وہاں سے خانہ کعبہ کے پاس آئے اور خانہ کعبہ کے حلقہ کو پکڑ کر یوں دعا مانگی، اے پروردگار مجھے بجز تیرے سوا دشمنوں کے مقابلے کی کسی سے امید نہیں، اور تو اپنے گھر کی خود حفاظت فرما، اور جو تیرے گھر کا دشمن ہے وہ تیرا ہی دشمن ہے، اور تو انہیں خود روک تاکہ وہ تیرے گھر کا تقدس پامال نہ کریں۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ اس دعا کے بعد اپنے اہل و عیال کے ہمراہ مکہ مکرمہ سے نکلے اور پہاڑوں پر پناہ گزین ہوئے۔ اگلی صبح ابراہ نے اپنے لشکر کے ہمراہ خانہ کعبہ پر چڑھائی کر دی اور اس نے اپنے ہاتھی محمود کو خانہ کعبہ کو منہدم کرنے کے لیے مقرر کیا تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ محمود ہاتھی کو خانہ کعبہ کی جانب ہانکا گیا اور محمود ہاتھی کے فیلبان نے ہاتھی کے کان میں کہا اگرچہ میں تیرا فیلبان ہوں مگر اس وقت تو میرا فرمانبردار نہ بن، اور تو جہاں سے آیا وہیں خیر و عافیت سے لوٹ جا کہ اس وقت تو اللہ عز و جل کے محترم و مکرم شہر میں ہے۔ محمود ہاتھی نے اپنے فیلبان کی بات سنی تو وہ دوڑ کر پہاڑ پر چڑھ گیا، اور جب اسے زبردستی ہانکنے کی کوشش کی گئی تو وہ یمن کی جانب جانے لگا، اور پھر اللہ کے حکم پر ابابیلوں کا ایک لشکر آیا جن کی چونچوں میں پتھر تھے، اور یہ پتھر مسور کے دانہ کے برابر تھے، اور ان ابابیلوں نے وہ پتھر ابراہ اور اس کے لشکر پر برسانا شروع کر دیے، اور یہ پتھر جس پر گرتا تھا وہ ہلاک ہو جاتا تھا، یہاں تک کہ کچھ دیر میں وہاں ابراہ کا ایک بڑا لشکر مردہ پڑا تھا۔ ابراہ اپنے بچ جانے والے لشکر کو لے کر واپس روانہ ہوا، اور راستے میں اس کے تمام سپاہی ایک ایک کر کے مرتے چلے گئے، یہاں تک کہ جب وہ سنا پہنچا تو بے یار و مددگار تھا، اور پھر کچھ دنوں بعد وہ بھی لا علاج مرض میں مبتلا ہوا اور اپنے انجام بد کو پہنچا۔ حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ جب حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا کے ساتھ مقاربت فرمائی تو آسمان اور اس کے جوانب میں اور زمین اور اس کے بقا میں یہ ندا سنائی دی گئی، وہ نور مکنون جس سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری صورت تشکیل پائے گی، وہ آج رات حضرت سیدہ آمنہ کے بطن میں قرار پائے گا، اور پھر اس دن تمام دنیا کے بت صبح کو اوندے منہ پائے گئے، اور اس وقت قریش میں سخت قید سالی کی کیفیت تھی، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور کی بدولت تمام زمین سرسبز ہو گئی، اور وہ درخت جو جھڑ چکے تھے پھر سے ہرے بھرے ہو گئے، اور قریش کے پاس ہر جانب سے کثیر خیر آئی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا کے بطن اطہر میں قرار پایا، اس سن کو سن فتح اور ابتہاج کہا گیا، اور اس کے معنی طیب اور حسن خیر کے ہیں۔ حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا جب حاملہ ہوئیں تو اس دوران کئی خوارق عادات و واقعات رونما ہوئے، اور ان واقعات سے حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا کی بزرگی و فضیلت میں بھی اضافہ ہوا،
اور ان واقعات سے یہ ظاہر کرنا بھی مقصود تھا کہ بطن آمنہ میں جو نطفہ قرار پایا ہے وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشری حالت ہے اور آپ کا اس دنیا میں ظہور ہونے والا ہے کہ جن کے لیے یہ کائنات اور نظام کائنات کو سجایا گیا تھا۔ ابن اسحاق کی روایت ہے کہ حضرت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا جس وقت حاملہ ہوئیں، آپ فرماتی ہیں کہ اس رات میں نے خواب میں دیکھا کہ کسی نے مجھ سے کہا تم اس امت کے سید کے ساتھ حاملہ ہوئی۔ حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ مجھے اس کا علم نہ ہوا کہ میں حاملہ ہوئی ہوں، اور پھر میں نے اس حمل میں نہ ہی کچھ بوجھ محسوس کیا اور نہ ہی کوئی اور ایسی خواہش خود میں پائی جو حاملہ عورتوں میں اکثر پیدا ہوتی ہیں، اور میں نے صرف یہ محسوس کیا کہ میرا حیض موقوف ہو گیا اور کوئی آنے والا میرے پاس آیا اور اس حال میں آیا کہ میں کچھ نیند میں تھی اور کچھ جاگی ہوئی تھی، اور اس نے مجھ سے کہا آپ کو اس امر کا علم ہو گیا کہ آپ سید الانام کے ساتھ حاملہ ہوئی ہیں، اور پھر اس آنے والے نے مجھے یہ مہلت دی کہ جب میرے جننے کا وقت نزدیک آیا تو اس نے مجھ سے کہا بچے کا نام محمد رکھو۔ شداد بن اوس سے مروی ہے، فرماتے ہیں بنی عامر کے ایک شخص نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا آپ کے حال کی حقیقت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا میرے امر کی ابتدا یہ ہے کہ میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا ہوں اور اپنے بھائی عیسیٰ کی بشارت ہوں، اور میں اپنے باپ اور ماں کا پہلا فرزند ہوں، اور میری ماں دیگر عورتوں کی نسبت ثقیل حمل سے حاملہ ہوئیں، اور میری ماں نے حمل کا ثقل پایا تو اپنی ہم صحبت عورتوں سے اس کی شکایت کی، اور پھر میری ماں نے خواب میں دیکھا کہ ان کے بطن میں ایک نور ہے۔ حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا جب حاملہ ہوئیں اور نور نبوت کی امین ٹھہری، آپ اس رات کی کیفیت بیان کرتی ہیں اور فرماتی ہیں کہ میرے پاس ایک آنے والا آیا اور اس نے مجھے ہدایت کی جب بچہ پیدا ہو جائے تو یہ دعا مانگنا، میں اس بچے کو ہر حاسد و برے کے شر سے اللہ کی پناہ میں دیتی ہوں۔ فرشتے نے کہا تم اس کا نام محمد رکھنا، اور اس کا نام تورات اور انجیل میں احمد ہے، اور اہل زمین اور اہل آسمان اس بچے کی تعریف کریں گے، اور قرآن میں اس کا نام محمد ہے، اور قرآن انہی کی کتاب ہے۔ حضرت سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ جن دنوں میں حاملہ تھی میں نے ایک نور دیکھا جو سامنے کی جانب نمودار ہوا، اور اس نور نے مشرق و مغرب کو منور فرما دیا، اور مجھے بصرہ کے عالی شان محلات اور سرزمین شام کی عمارات دکھائی دیں، اور پھر جب حمل 1 ماہ کا ہوا تو میں نے خواب میں ایک طویل القامت شخص کو دیکھا جس نے مجھ سے انتہائی مشفیق لہجے میں کہا اے آمنہ تمہیں مبارک ہو، تم سردار انبیاء کی حاملہ ہو۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں میں نے ان سے دریافت کیا آپ کون ہیں؟ انہوں نے فرمایا میں آدم ہوں۔ پھر جب میرا حمل 2 ماہ کا ہوا تو پھر خواب میں ایک نورانی شخص کو دیکھا جنہوں نے مجھ سے فرمایا اے آمنہ تمہیں مبارک ہو، تم ایک بزرگ اور معزز نبی کو اپنے پیٹ میں لیے ہوئے ہو۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ انہوں نے فرمایا میں شیس ہوں۔ پھر جب میرا حمل 3 ماہ کا ہوا تو خواب میں ایک شخص آیا اور انہوں نے مجھ سے فرمایا اے آمنہ تمہیں مبارک ہو، تیرے پیٹ میں گروہ انبیاء کا سردار ہے۔ میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ فرمایا میں نوح ہوں۔ جب میرا حمل 4 ماہ کا ہوا تو خواب میں ایک بزرگ تشریف لائے اور فرمایا اے آمنہ تمہیں مبارک ہو، تم بزرگ اور نیک نبی کی حاملہ ہو۔ سیدہ فرماتی ہیں میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ فرمایا میں ادریس ہوں۔ جب میرا حمل 5 ماہ کا ہوا تو ایک اور شخص آیا، فرمایا آمنہ تمہیں مبارک ہو، تیرے پیٹ میں سید البشر ہیں۔ سیدہ فرماتی ہیں میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ فرمایا میں ہود ہوں۔ میرا حمل جب 6 ماہ کا ہوا تو خواب میں ایک شخص آیا، کہنے لگا اے آمنہ تمہیں مبارک ہو، تیرے پیٹ میں بنی ہاشمی ہے۔ سیدہ فرماتی ہیں میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ فرمایا میں ابراہیم ہوں۔ فرمایا جب میرا حمل 7 ماہ کا ہوا تو ایک مقدس بزرگ تشریف لائے اور فرمایا اے آمنہ
تمہیں مبارک ہو، تیرے پیٹ میں ایسا معزز و مکرم بچہ ہے جسے اللہ عز و جل دوست رکھتا ہے۔ سیدہ فرماتی ہیں میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ فرمایا میں اسماعیل ہوں۔ پھر جب میرا حمل 8 ماہ کا ہوا تو خواب میں ایک شخص تشریف لائے اور فرمایا اے آمنہ تمہیں مبارک ہو، تم محمد کے ساتھ حاملہ ہو۔ سیدہ فرماتی ہیں میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ تو فرمایا میں عیسیٰ ابن مریم ہوں۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں کہ جب میں حاملہ ہوئی تو میں نے اول تا آخر کوئی بوجھ اور مشقت محسوس نہ کی۔ ناظرین، یہ وہ معجزات ہیں جو سرکار دو عالم نور مجسم سید البشر امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے قبل رونما ہوئے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔